बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुदस्सिर अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एम ए करंट अफेयर्स। तो फ्रेंड्स, मैं एक और वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूं जो कि आज के दिन के हवाले से, जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज पाकिस्तान में जोश व खरोश के साथ कायद आज़म डे मनाया जा रहा है, चूँकि आज 25 दिसंबर 2022 है। और मैं इस वीडियो में कायद आज़म के हवाले से वो बातें जो कि आप लोग ऑलरेडी जानते हैं वो मैं बिल्कुल जिक्र नहीं करूँगा, लाइक उनकी पैदाइश वगैरह, तालीम के उमूर और दीगर चीज़ें, उनके सिबलिंग्स और पेरेंट्स की डिटेल्स, वो मैं बिल्कुल इस वीडियो में शेयर नहीं करने लगा हूँ, बल्कि कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की कुछ हाजिर जवाबी, कुछ हाजिर दिमागी के जो वाक़यात हैं वो मैं चंद आपसे इस वीडियो में बयान करना चाहूँगा, जो कि आप इंशाअल्लाह ताला बहुत इन्जॉय भी करेंगे। और हुआ कुछ यूँ कि पहले वाक़े के अगर हम जिक्र करें तो कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह एक मरतबा रेल में सफ़र कर रहे थे, तो बॉम्बे से यानी वो लखनऊ जा रहे थे। तो कायद आज़म हमेशा आदत के मुताबिक एक ही बर्थ लिया करते थे ट्रेन में। तो उन्होंने क्या हुआ कि जब एक बर्थ ली और वो सफ़र में मसरूफ़ थे, तो अभी ट्रेन रवाना इनफैक्ट नहीं हुई थी, अभी सिर्फ वो बैठे ही थे ट्रेन में आके और फ़ाइल में अपना मशगूल थे, जैसा कि वो मेहनती थे। तो एक लड़की आई और फिर जैसी ही ट्रेन रवाना हुई, उस लड़की ने जो है उनसे कहा कि मैं जो हूँ अपना जितना भी आपका माल है, माल वगैरह जो भी कायद आज़म के पास था, वो उनसे कहा कि वो उनके हवाले कर दे, और अगर वो नहीं करेंगे ऐसा तो वो ज़ंजीर खींच देगी ट्रेन की और लोगों को इकट्ठा करके उन पर दस दराजी का इल्ज़ाम लगा देगी। तो कायद आज़म ने पहली दफ़ा ये बात सुनी और मतलब फ़ाइल में मशगूल ही रहे वो अपना। फिर उस लड़की ने दूसरी दफ़ा यही बात दोहराई, कायद आज़म फिर भी उस फ़ाइल को पढ़ने में ही मशगूल रहे। तीसरी दफ़ा फिर उस लड़की ने कायद आज़म को हाथ से झंझोड़ने की कोशिश की और यही बात कही, तो कायद आज़म ने उस वक्त जो हाजिर दिमागी दिखाई वो ज़रा आप मुलाहिज़ा कीजिए कि कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने अपने दोनों हाथ कानों को लगा के और इशारा किया कि वो समाज से जैसे कि महरूम हों, और साथ ही उस लड़की से फिर लिखने का इशारा किया कि जो भी वो कहना चाहती है वो लिख के बताए। उस लड़की ने जो है वो लिख के दे दी अपनी वो धमकी कायद आज़म को। कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने जो है वो यानी सीट से उठे और उन्होंने ज़ंजीर खींची, और उन्होंने वो जैसे ही गार्ड ट्रेन में आए उनके डब्बे में, तो कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने जो है वो पर्ची धमकी वाली वो लड़की गार्ड्स के हवाले की और उन्हें पूरा वाक़या जो भी माजरा था वो बयान कर दिया, और यूँ कायद आज़म की उस वाक़े से जान छूटी। अच्छा, दूसरा एक वाक़या ये है कि कायद आज़म जब यूनिवर्सिटी में पढ़ने गए तो वहाँ एक प्रोफेसर जो थे वो कायद आज़म से ज़रा कुछ नालां थे, उनके हवाले से कुछ अच्छी सोच नहीं रखते थे। तो एक मरतबा कायद आज़म जब वहाँ पे खाने के लिए यानी यूनिवर्सिटी में मौजूद थे, कैफेटेरिया में होंगे ग़ालिबन, तो वहाँ पर वो प्रोफेसर जो हैं उन्होंने मतलब वो भी पहले से मौजूद थे खाने के लिए। तो कायद आज़म इत्तेफाक से उन्हीं की मेज़ पे जाके विराजमान हुए। अब क्या हुआ कि उन प्रोफेसर जो कायद आज़म से पहले ही नाला थे, उन्होंने जो है एक जुमला कहा कि जी क्या सूअर और परिंदा एक साथ बैठ और खा सकते हैं। कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने कोई गुस्से का मुजाहरा नहीं किया, बल्कि बड़े तहम्मुल से उनकी बात सुनी और फिर मुस्कुरा कर कहा कि चलें, कोई बात नहीं, इस टेबल से मैं ही उड़ जाता हूँ और दूसरी टेबल पे जाके बैठ जाता हूँ। तो डेफिनेटली आप लोग अंदाज़ा कर रहे होंगे कि कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने क्या बर्जस्ता जवाबी का मुजाहरा किया और क्या जहानत का मुजाहरा किया। ग़ालिबन हम में से कोई होता तो हम तो शायद लड़ पड़ते और उल्टी सीधी बात करें, लेकिन कायद आज़म ने जिस तरह से इस मामले को हैंडल किया वो अनबिलीवेबल है। बहुत बड़े लड़ाई झगड़े से जो उस प्रोफेसर को जवाब मिलता, वो शायद इतना उसको आज भी याद ना रहता जितना कि कायद आज़म का वो जवाब याद रहा होगा। और उस याद रहने का सबूत फिर आप जानिए कि फिर उसके कुछ अरसे के बाद उस प्रोफेसर ने कायद आज़म से बदला लेने के लिए एक मरतबा उन्हें रास्ते में रोक कर कहा कि ये बताओ कि अगर दो बैग तुम्हारे हवाले किए जाएं और उन कहा जाए कि कोई एक बैग जो है वो तुम ले सकते हो, एक बैग में हो दौलत और दूसरी में हो दानाई, तो तुम क्या लोगे। तो कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह तो थे ही दूर रस, तो उन्होंने क्या जवाब दिया, वही दिया जो उस प्रोफेसर का के लिए
متوقع جواب تھا جو وہ قائد اعظم کو، چونکہ وہ اچھا نہیں سمجھتا تھا تو اس کا یہی گمان ہونا تھا کہ وہ شاید دولت والا بیگ کہیں گے، اور قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اس کو وہی جواب دیا کہ ہاں میں دولت والا بیگ لوں گا۔ اب ہم بھی یہ سوچ کے تو پریشان ہوں گے کہ خدا نخواستہ کوئی قائد اعظم جو ہیں لالچ کا تو ان سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں تھا، پھر انہوں نے ایسا کیوں کہا؟ تو اس کا جواب پھر یہ ہے کہ پروفیسر نے ان سے کہا کہ میں تمہاری جگہ ہوتا تو میں دانائی والا بیگ لیتا۔ تو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے پھر اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ ہر شخص وہی چیز لیتا ہے جو اس کے پاس موجود نہ ہو۔ اب آپ لوگ خود سمجھ گئے ہو کہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے جو اس سے پہلے جواب دیا تھا دولت والے بیگ کا وہ کیوں دیا تھا، اور اصل قائد اعظم نے اس کو کس موڑ پر لے کے آنا تھا۔ تو یہ ایک اور حاضر جوابی کا قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی واقعہ تھا۔ اس کے علاوہ ایک ایسا بھی واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ کوئی عدالت میں کسی کیس کی پیروی کرتے ہوئے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا لہجہ جو تھا وہ کافی سخت سے سخت تر ہوتا چلا گیا۔ تو جج نے جو ہے انہیں یہ کہا کہ آپ کسی تیسرے درجے کے جج کی عدالت میں نہیں کھڑے ہوئے ہیں بلکہ میری عدالت میں کھڑے ہوئے ہیں۔ تو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی جو ہے برجستہ جواب دیا کہ آپ کے سامنے بھی کوئی تیسرے درجے کا وکیل نہیں کھڑا۔ تو گویا کہ ان کی توہین بھی نہیں کی اور اپنا دفاع بھی قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے جو ہے وہ بڑے طریقے کے ساتھ کیا۔ اسی طرح سے ایک جج تھے جو کہ مطلب بہت سے وکلا پہ مطلب وہ کافی مطلب ان کے ساتھ سخت رویہ رکھتے تھے اور ان پہ جو ہے وہ یعنی کہہ لیں کہ الفاظ سے جو ہے کافی حملے کر دیا کرتے تھے۔ تو ان جج کے سامنے جب قائد اعظم آئے تو وہ قائد اعظم کو بھی کافی آڑے ہاتھوں لینے لگے اور کافی ان سے بحث تکرار مباحثہ کرنے لگے۔ تو قائد اعظم لیکن ماشاء اللہ سے چونکہ ذہین تھے بہت، تو انہوں نے ان کے بھی جوابوں کا قانونی دائرے میں رہتے ہوئے اور جو بھی یعنی بائی لاء جو بھی باتیں تھیں اس کے حساب سے انہوں نے جواب دیا۔ تو جب وہ جواب دیا تو اس جج نے جو ہے قائد اعظم سے کہا کہ آپ کم سے کم میرے سفید بالوں کا ہی لحاظ کر لیتے۔ تو قائد اعظم نے انہیں کہا کہ میں سفید بالوں کا لحاظ بھی تبھی کرتا ہوں جب ان کے پیچھے دانائی پوشیدہ ہو۔ تو یہ ایک واقعہ تھا قائد اعظم کا۔ اور ایک یہ بھی تھا کہ یعنی قائد اعظم نے جو ہے وہ کچھ عرصہ جو ہے یعنی پریزیڈنسی مجسٹریٹ کی ذمہ داریاں بھی سنبھالیں، تو وہ ماشاء اللہ سے بڑی بخوبی سر انجام دیتے آ رہے تھے قائد اعظم۔ پھر چونکہ وہ عارضی ذمہ داری تھی جو قائد اعظم کے کاندھوں پر ڈالی گئی تھی، تو جب اس ذمہ داری سے رخصت کا وقت آیا تو وہاں کے حکام نے انہیں جو ہے مطلب وہ مطلب جو ذمہ داری تھی وہ جاری رکھنے کے لیے اصرار کیا ان سے۔ تو وہاں پہ قائد اعظم کو غالباً 1500 روپے ماہانہ اس کی تنخواہ ملا کرتی تھی۔ تو قائد اعظم نے جو ہے مطلب ایک بڑا زبردست تاریخی جواب دیا، کہا کہ میں 1500 روپے جو ہے ماہانہ نہیں روز کمانا چاہتا ہوں۔ اور پھر بعد میں وقت نے ثابت بھی کیا کہ ماشاءاللہ سے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں وہ مطلب کہ یعنی بہت زیادہ انہوں نے جو ہے اپنی وکالت کے تھرو ارننگ بھی کی اور اپنے پیشے کو بڑے کامیابی کے ساتھ نبھایا۔ اس کے علاوہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا اپنے پیشے سے ایمانداری کا ثبوت یہ بھی تھا کہ اگر کوئی انہیں ان کی یعنی جتنا ان کا اپنے چیمبر میں ٹائم لگتا تھا اس سے زیادہ اگر کوئی انہیں فیس پے کر دیا کرتا تھا اور قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا ٹائم اگر اس کیس پہ کم لگتا تھا تو وہ اس ٹائم کے حساب سے جو اضافی رقم ہوتی تھی وہ اپنے کلائنٹ کو واپس بھی کر دیا کرتے تھے۔ تو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا تو بس میں کیا کہوں کہ جواب ہی نہیں، اور بڑی باتیں ان کی، یہ تو بہت چند مختصر سے واقعات تھے جو میں نے آپ کو مشہور واقعات بتائے، لیکن اس کے علاوہ قائد اعظم کی زندگی جو ہے وہ اس طرح کے واقعات سے عبارت ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، اور
ایک ویڈیو تو ڈیفینیٹلی بہت کم ہے حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ جیسی شخصیت پہ تبصرہ کرنے کے لیے، لیکن یہ کہ کبھی آگے موقع ملا تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر میں اس قسم کی ویڈیوز کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ تو ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ آپ سب کا۔ اللہ حافظ۔